हाई कोर्ट ने नैब को 17 अप्रैल तक हमजा शहबाज की गिरफ्तारी से रोक दिया। 1 करोड़ रुपए मचलकों के एवज, कबल अज गिरफ्तारी दरख्वास्त जमानत मंजूर। तहरीक इंसाफ अदलिया के फैसलों को तस्लीम करती है। तर्जुमान वजीर आला पंजाब शहबाज गिल कहते हैं, कानून की अमलदारी तब है जब फैसला खिलाफ भी हो तो कबूल किया जाए। एक और बुलावा आ गया, नैब की आमदन से जायद असासों के केस में हमजा शहबाज को 10 अप्रैल को पेश होने की हिदायत। शहबाज शरीफ को भी कल तलबी का नोटिस जारी। शरीफ खानदान के आमदन से जायद केस में अहम मुलजिम मोहम्मद मुश्ताक लाहौर से गिरफ्तार। मुलजिम पर जाली तरसीलात के जरिए 50 करोड़ रुपए सलमान शहबाज के अकाउंट में मुंतकिल करने का इल्जाम। मोहम्मद मुश्ताक शरीफ खानदान के किसी शुगर मिल का मैनेजर नहीं, ना ही कभी मुलाजिम रहा है। तर्जुमान शरीफ खानदान का कहना है, मीडिया ट्रायल अफसोसनाक और बदनीयती पर मबनी इकदाम है। जाली अकाउंट केस में आसिफ जरदारी, फरियाल, तालपुर और दीगर मुलजिमान की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त मुस्तरद। मुलजिमान 16 अप्रैल को दोबारा एहतसाब अदालत तलब। मनी लॉन्ड्रिंग केस की दो मुलजिम खवातीन को गवाह बनने की दरख्वास्त, जज ने मामला नैब के सुपुर्द कर दिया। जियालों और पुलिस एहलकारों में तल्ख कलामी, दो खवातीन कारकुन गिरफ्तार। अदालतों का सामना किया है और करते रहेंगे, आसिफ जरदारी कहते हैं। परवेज मुशर्रफ को अदालत में पेश करने के मामले पर एस्टेब्लिशमेंट से पूछना चाहिए। नैब ने जारी बैंक अकाउंट्स केस में एक और रेफरेंस दायर कर दिया। पिंक रेजिडेंसी रेफरेंस में सेक्रेटरी लैंड सिंध आफताब मेमन और ओमनी ग्रुप के अब्दुल गनी मजीद भी मुलजिम नामजद। जाली बैंक अकाउंट्स केस में साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह की उबूरी जमानत में तौसी कर दी गई। हमें तो उस वक्त आईसीयू में जो मरीज मिला था, उस आईसीयू में लेटे हुए मरीज को ऑपरेशन करके उसकी जान बचाना थी और उसको कम से कम वापस एक नॉर्मल वार्ड के अंदर तो लेके आना था। अल्हम्दुलिल्लाह वो फैसले भी हो गए। बड़े बड़े मईशत के एक्सपर्ट्स ने यह भी कहा हमें, कुछ ने डराने के लिए कहा, कुछ ने नेक नियति से कहा। मईशत को मुस्तहकम होने में मजीद 1.5 साल लगेंगे। वजीर खजाना असद उमर कहते हैं, मईशत आईसीयू से निकल आई, अब तरक्की के फेज की तरफ बढ़ रहे हैं। और फिर ये गरीब लोग ये रमजान में क्या कहेंगे? सब कुछ महंगा हो गया है। अब तो उम्मीद हमने सिर्फ अल्लाह से लगाई हुई है, हुकूमत से तो हमारी कोई उम्मीद नहीं है कि ये कुछ कर सकते हैं। रमजान में थोड़ा सा महंगाई कम हो जाए, कम से कम ये खाने पीने की अशिया पे सस्ती हो जाए ताकि गरीब खरीद सके। रमजान मुबारक आ रहे हैं तो कम से कम हमारे साथ रिलीफ करें। नए पाकिस्तान में नया कुछ नहीं, महंगाई से परेशान आवाम फट पड़े। असद उमर के मईशत से मुतालिक दावे मुस्तरद, महंगाई में कमी के लिए फौरी इकदामात का मुतालबा। हुकूमत का एमनेस्टी स्कीम लाने का ऐलान, वजीर खजाना कहते हैं एमनेस्टी स्कीम से फायदा उठा लें, बाद में कोई गिला न करे। अवाम और ताजरों का मिला जुला रद्द अमल। सलाह तो है, बेहतर कोई सलाह, अगर इसमें जो इसका जो साइड इफेक्ट है उनकी तरफ भी अगर ये तवज्जो दे ताकि इसके जरा वो जो मुश्किल है वो मुश्किल भी पेश ना हो सके तो बेहतर है। जो भी है कुछ न कुछ तो मुल्क में आ जाएगा, किसी भी किसी तरीके पे कुछ न कुछ आए, बस ये सबसे बेहतरीन फैसला है। पूरे पाकिस्तान में कारोबार नहीं है, ये लोग कहाँ से पैसे लेकर आएंगे, फिर इसको टैक्स किस तरह देंगे। गुरबत का खात्मा अव्वलीन तरजीह है, वजीर आजम का कहना है कि एहसास प्रोग्राम के तहत अदम मसावात के खात्मे, आवाम पर सरमायाकारी और पसमानदा अज़ला की तरक्की है। इक्तिसादी राबता कमेटी के इजलास में तोरखम, जलालाबाद रोड और एडिशनल कैरेज की मंजूरी, 50 करोड़ रुपए के फंड्स मख्तस कर दिए। वजीर आजम ऑफिस की तीसरी मंजिल पर आग लगने की तहकीकाती रिपोर्ट तैयार, आग सुलगती हुई सिगरेट कूड़ादान में फेंकने की वजह से लगी। ये खदशा है कि वो आग जो जेआईटी की रिपोर्ट मनपसंद इन्होंने बनाई हुई थी, जो अकबर साहब ने जो उनसे मुलाकातें करके सबमिट करवाई थी, कहीं उनका रिकॉर्ड जाया करने के लिए तो आग नहीं लगाई गई। इसके लिए हमारा मुतालबा है कि फौरी तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान फौरी तौर पर इंक्वायरी कराए इस बार।
پیپلز پارٹی کا وزیر اعظم آفس میں آگ کے واقعے پر تشویش اور تحفظات کا اظہار، سپریم کورٹ سے اس کو نوٹس لینے کی اپیل کر دی۔ کرتارپور راہداری پر پاک بھارت تکنیکی ماہرین کے مذاکرات 16 اپریل کو ہوں گے، پاکستان نے ماہرین کے اجلاس پر بھارتی تجویز سے اتفاق کر لیا۔ حکومت نے جذبہ خیر سگالی کے تحت سمندری حدود کی خلاف ورزی پر گرفتار 100 بھارتی ماہی گیروں کو واہگہ بارڈر کے رستے رہا کر دیا۔ وزیراعظم عمران خان سے کمانڈر امریکی سینٹرل کمانڈ کی ملاقات، افغانستان کی صورتحال اور پاک بھارت کشیدگی پر بھی بات چیت کی گئی۔ کمانڈر سندھ قوم جنرل مکنزی کی سیاسی اور عسکری قیادت سے ملاقاتیں، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کا اعتراف، امریکی سفارت خانے کا اعلامیہ جاری۔ ملک بھر میں 4,863 افراد کے بینک اکاؤنٹس منجمد، 69 تنظیمیں کالعدم قرار، 178 افراد کا نام فور شیڈول میں شامل، نیکٹا کی رپورٹ۔ سابق وفاقی وزیر اکرم درانی بھی نیب کے رڈار پر آ گئے، نیب نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں طلب کر لیا۔ سندھ ہائی کورٹ نے پرائیویٹ اسکولز کو ایک ماہ سے زائد فیس وصول کرنے سے روک دیا، عدالت نے نئی فیس اسٹرکچر اور چالان بھی طلب کر لیا۔ خیبر پختونخوا میں ضم قبائلی اضلاع کے خاص ادار اور لیویز اہلکاروں کو کے پی پولیس میں ضم کر دیا گیا، وزیر اعلی محمود خان کہتے ہیں لاکھوں خاندانوں کو فاقہ کشی کرنے پر مجبور نہیں کریں گے۔ کراچی میں ایک اور پولیس اہلکار قتل، بلدیہ پکوڑا چوک پر فائرنگ سے زخمی سب انسپیکٹر صدیق دم توڑ گیا، رواما جاں بحق اہلکاروں کی تعداد 4 ہو گئی۔ کراچی کے علاقے کورنگی ابراہیم حیدری میں گڑے میں گر کر 3 مزدور جاں بحق، کمپنی کو سیل کر کے تحقیقات شروع کر دی گئی۔ کراچی ڈیفنس میں فائرنگ، مرکزی ملزم کے 2 دوستوں کو حراست میں لے لیا گیا، بیانات قلم بند، پولیس نے ملزمان کا موبائل ڈیٹا کھنگالنا شروع کر دیا۔ کراچی بلدیہ میں چھت پر اندھی گھولی سے نوجوان کی ہلاکت کی گٹھی سلجھ گئی، راشد کو پڑوسی مکرم نے قتل کیا، پولیس کا دعویٰ۔ سابق ایم این اے علی رضا عبدی کے والدین کا سی ٹی ڈی پر نااہلی کا الزام، کہا مقدمے کے چالان میں 2 گواہوں کا ذکر نہیں، چیف جسٹس سے نوٹس لینے کی اپیل۔ سندھ ہائی کورٹ نے سانحہ 12 مئی کی تحقیقات کے لیے جی آئی ٹی تشکیل نہ دینے پر سندھ حکومت کو 22 اپریل تک تحریری جواب جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ راجن پور کے علاقے کچا کراچی میں رینجرز اور پولیس کا مشترکہ آپریشن دوسرے روز بھی جاری، ڈی پی او کے مطابق ڈاکوؤں کے ٹھکانوں کو گھیرے میں لے لیا گیا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم جاری، اخبارات بھی محفوظ نہ رہے، انتہا پسندوں کی انگریزی اخبار گریٹر کشمیر کے عملے کو قتل کی دھمکیاں۔ پاکستان نے سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کاروائیوں کے لیے ایران کو مدد کی پیشکش کر دی۔ امریکہ اسرائیل کٹ جوڑ کھل کر سامنے آ گیا، ٹرمپ انتظامیہ کا ایرانی فوج پاسداران انقلاب پر دہشت گردوں کی پشت پناہی کا الزام، عالمی دہشت گرد تنظیم قرار دے دیا۔ ایران کا بھی امریکی فوج کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا فیصلہ، چیئرمین ایرانی قومی سلامتی کمیٹی حشمت اللہ کا کہنا ہے کہ جلد پارلیمنٹ میں نیا بل پیش کریں گے۔ پشاور میں لشمینیا کی وبا تیزی سے پھیلنے لگی، مخصوص مچھر کے کاٹنے سے ہونے والی بیماری سے سینکڑوں افراد متاثر۔